दिल तो फिर दिल है, किसी दिल से मिलेगा। वाह वाह, दिल तो आखिर दिल है, दिल तो फिर दिल है, आए। किसी दिल से मिलेगा। आए गर्मी बड़ी है, ਸਕੰਜਵੀ का गिलास मिलेगा। ਉਹ ਮਰ ਗਿਆ ਥਾਂ ਤੇ ਯਾਰ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਾ कि सही शेर सुना रहे थे। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम टकाटक के साथ मैं हूं आपका होस्ट फारूक भट्ट। आज मेरा भी दिल किया क्योंकि शायरी की वबा यहाँ पे बड़ी फैली हुई है। हाँ हाँ और शायरी कभी सुपरस्टार ही किया करते थे। शायरी को बादशाहों के दरबारों में सुना जाता था, शायरों को बड़ी बड़ी तनख्वाहें दी जाती थीं। आज जो वक्त आ गया है शायरी के ऊपर, वो तो बड़ा ही परेशान कुन है। मतलब ऐसे ऐसे शायर आ गए हैं, और स्पेशल सोशल मीडिया के अंदर ऐसे ऐसे शायर आ गए हैं कि, लेकिन ये कॉमेडी का भी एक अपना मजा है शायरी में, और इसीलिए मैंने आपको ये शेर सुनाया। आज देखते हैं कि हमारे यहाँ पे क्या हो रहा है। आज इतने उदास क्यों बैठे हुए हैं चंद साहब? ਉਹ ਉਦਾਸ ਨਹੀਂ ਕਿ भट्ट साहब अब देखो ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਖਰਾਬ ਹਕੀਮ ਸਾਹਿਬ नान हकीम, मैं छुरी मार जाऊंगा चल। ਚੱਕਰੀ ਹਕੀਮ ਸਾਹਿਬ नान हकीम, ਨਾਨ ਹਕੀਮ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ ਇੱਕ ਦੋਸਤ ਬਣ ਕੇ ਕਿ ਅੱਜ ਐਡੀ ਉਦਾਸੀ ਕਿਉਂ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਗਾਹਕ ਕਿਉਂ नहीं आ रहा कोई? दोस्त बन के हुए तुम दोस्त जिसके उसका दुश्मन आसमां क्यों हो। एदी जेड़े लोग कट हो गए ना, वजह तेरी नहुसत। ਮੇਰੀ ਕਿਹੜੀ ਨੂੰ ਸਦ मेरे इन्ने को लोग आंदे सी मेरे को ना इलाज कराने ने मरीज ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇਲਾਜ ਕਰਾਣਾ ਨੇ, ਇਹਦੀ ਸ਼ਕਲ ਵੇਖਣੀ ਹੋਰ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਸਾਰਾ ਹੀ ਛੱਡ ਕੇ आदाब आदाब अर्ज लाता हूँ, आदाब अर्ज लाता हूँ, आदाब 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 अर्ज लाता हूँ। अरे आदाब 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 भाई, आदाब पिछली बार टूटी हुई है। आदाब आदाब आदाब। अच्छा भाई, आदाब कौन है? चचा हजूर अरे चचा हजूर, जी, वो कैसे? पहचाना नहीं मुझे? अच्छा तुम मरीजा हो, अपनी नबज दिखाओ। हाँ, तुम्हें रात को दौरे पड़ते हैं? अब गलत समझे हैं। हाँ। मैं आपके दोस्त देहलवी साहब की साहबजादी हूँ। ओ अच्छा तुम वो तो मेरे आपको दौरे पड़ते हैं ना, ख्वाब आते हैं, ये ख्वाब आते हैं ना, ख्वाब है ना, आते हैं। ख्वाबों में मैं आता हूँ ना। अंदर के बात करो, शायद से बात करो। हाँ, वाह वाह वाह। आपने पहले उनसे बात करने से मुझसे बात करनी है। अच्छा मैं उनका मैनेजर हूँ। ओके तुम मैनेजर हो? यस। अभी क्या कर रहे हैं? अच्छा, क्या हाल है तेरे अब्बू का, मरहूम का? ठीक है, कब्र में ठीक है? ठीक ही है। कोई फोन शोन पे बात हो रही है अपने बाप के साथ? देखिए, मैंने आपको पहले कहा आप पहले मुझसे बात करेंगे फिर उनसे बात करेंगे। बेफिक्र हो जाओ, ऐसे करेंगे ये परमिशन है। जैसे तुम कह रहे हो ना, ਅਸੀਂ और सही करेंगे। अच्छा, बहुत खुशी हुई तुम्हारे आने दी। तुम भी शायर हो? बिल्कुल बिल्कुल, मैं शेर कहती हूँ। ये कौन है पागल सा? जी, मेरा मैनेजर है। ओ मैनेजर, तुम्हें भी शायर आते हैं? हाँ शायर नहीं, शेर आते हैं। हाँ आते हैं। अच्छा पतले आते हैं ये मोटे मोटे? मैं अभी एक सुना देता हूँ। अच्छा, एक ये दवाई ले लो, तुम्हारे शेर बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। एकदम हफ्ते के अंदर अंदर बिल्कुल सही शेर करोगे। ये जब भी शेर कहना है उससे पहले हाँ पानी नहीं ना साथ लिया करो ये क्या किया? ये मैंने आपको पानी पिलाया। आपकी इजाजत हो तो एक शेर सुना दूं? हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। इस प्रोग्राम के आवाज के हिसाब से ही है। तू एडा बड़ा शायर नहीं कि आगाज है, फटाफट शेर सुट। अस्सलाम वालेकुम ते वालेकुम सलाम। सज्जे पासे बनता ते खब्बे पासे कां पा पा पा। ये शेर सुनाया ही। अच्छा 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 ये अच्छा, ये मैंने शाम को लिखा है। ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਸ਼ਹਿਰ ਜਿੱਥੇ ਜਾਂਦੇ ਨਾ, ਬੈਜਾ ਕਰਵਾ ਦਿੰਦੇ ਆ। हाँ ਹਾਂ, ਜਿਹੜੇ ਮੁਸ਼ਾਇਰੇ ਵੀ ਜਾਣਾ, ਪਹਿਲਾ ਸ਼ੇਰ ਪੜਨਾ, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਬਹਿ ਜਾ ਓਏ, ਖੜੇ ਬਹਿ ਜਾ। वही है ना? ये वही भाई बाबा, किसी भी कुछ सुनाओ जनाब। हाँ जी, खैर जा यार। अबू ठीक है? जी जी ठीक ही होंगे। फौत हो गए ना, 10 साल हो गए। अम्मी अच्छा। ठीक है? जी अम्मी जी। अम्मी ठीक है? सलाम कह रही थी आपको। हाँ वो कह रही थी मामू को जाके सलाम कहना। उन्हें हो ठीक है, मामू को जाके जाऊंगा। हाँ, तुम भी शायरी कहती हो? हाँ जी बिल्कुल। कोई किताब लिखी है? बिल्कुल लिखी है, सुनाऊं अगर आप इजाजत दें? किताब ना सुनाओ, कोई किताब का शेर सुनाओ, बिल्कुल, अगर आप उसमें कोई रुबाई सुनाओ, कोई नज़म सुनाओ, कोई घर के हालात सुनाओ, कोई कही सुनाओ, कोई सुनी सुनाओ और सुनाओ। कोई किताब सुनाओ, कोई गजल सुनाओ। इजाजत है? इजाजत है। तेरे को इजाजत लेनी है?
हाँ नहीं नहीं नहीं, आपसे इजाजत पूछा है शेर आपने? सुनाए? जी जी उनसे मैं इजाजत लेता हूँ, मैं मैनेजर हूँ उनका। अच्छा, ये पैसे लेता है या पुराने कपड़े वगैरह देता है? शगीर भी तो है ना मेरा। अच्छा। किस चीज के इसको दूंगी? शेर सुनाए। सुनाइए। जी। किकली कलीर दी। किकली क्लीर दी, यानी अपने चेहरे के मुताबिक औरत है ना, किकली क्लीर, नस्वानियत है शेर में। नहीं किकली क्लीर दी। आय हाय हाय। तेरे मुंह तू क्या, तू खेडिया कर बांदर किला, तेरा किकली की ताल्लुक है, ये लड़कियां नहीं खेलेगी। चलो। जी अर्ज किया है हाँ, किकली कलीर दी, किकली क्लीर दी, किकली कलीर दी, पेंट मेरे वीर दी, पेंट मेरे वीर दी, पेट मेरे वीर दी, शर्ट पाप शीर दी, शर्ट पाप शीर दी, ताई चाचे नसीर दी, ताई चाचे नसीब दी, कोट वड्डे भाई दा, कोट वड्डे भाई दा, डंडे तले आई दा, डंडे तो ले आई था, चिट करा के, फिर चिट करा के, तो भी तो तवा के, तो भी तो तवा के, सेंट सेंट ला के, सेंट सेंट ला के, शौक नाल पाई दा, शौकत पाई दा, बस 200 पिछली आई दा, बस 200 चले आई दा, फिट्टे मुंह में गाई दा, फिटे में मंगाई दा, फिटे में मंगाई दा। बस फिटे में मंगाई दा, ते फिटे में मंगाई दा। ऐसा मारा शेर आके मार्केट च नहीं सुनाई दा, हैं ये हो गया शेर सुनाई दा, तो फिर माल वापस आई दा। फिटे में फिटे में फिटे में फिटे में फिटे में फिटे में। तू हाथ ना कर, तू अपना मुंह कर दे फिटे। की कहना चाहना है तू? मैं इनको फिर बताना चाह रहा हूँ कि मैं उनका मैनेजर हूँ, आप पहले मुझे फिटे मुंह कहें, फिर आगे जाएगा। फिटे में अब आगे जाएगा, फिटे में आगे जाएगा। आगे नहीं जा रहा। ले भी ना आया। हाँ भाई कसाइया, ए नहीं शायद, ए शेर ने एक कोई शेर नहीं, वो दम तू दस। नहीं। 80 शायरा खुद शायरा। हाँ। सुन शेर मेरा। हाय हाय हाय, देखा था उसको प्यार की नजरों से एक बार, देखा था उसको प्यार से नजरों से एक बार, देखा था उसको प्यार की नजरों से एक बार, फिर यूं हुआ कि शहर में हंगामा हो गया, फिर यूं हुआ कि शहर में हंगामा हो गया, टायर सड़ गए, जलसे हो गए, जलूस निकल गए, रौले पै गए, ताले टूट गए। फिर देखा था उसको प्यार की नजरों से एक बार, फिर यूं हुआ कि शहर में हंगामा हो गया। हो गया। आया था एक शख्स मेरे दर्द बांटने, फिर यूं हुआ कि अपने भी दुख मुझको दे गया। कहता दूर दम तो नंगे पिंडे आंदा इस जहान में। हाय, तू कितना बुरा लगा होगा नंगे पिंडे। हर बच्चा नंगे पिंडे ਹੁੰਦਾ है, तेन क्यों नहीं पता लग रहा? अच्छा आगे शेर पढ़। दूर अदम तो नंगे पिंडे आंदा इस जहाने, हाय बंदा एक कफन दी खातर किन्ना पैदा कर। हाय, देखो तीर तिहानी है, तीर तिहानी ते मैनू शेर याद आ गया। सुनाना। सब तो नाजुक दिल बंदे दा। हाय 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 हाय, मर गया मर गया मर गया, तू मर गया। सब तो नाजुक दिल बंदे दा, दिल दा टोटा ती। सब तो नाजुक दिल बंदे दा, दिल दा टोटा ती। अपनियां दे विच रह के भी कुआए पराया जी। हासे दी केड़ी गल है पाऊए दे। वाह जी वाह, क्या शेर सुनाया जी, मजा आ गया। एक और शेर ने तीर दे बारे शेर क्या आई? तेनू आई जा रहा शेर सारा। मेरा आएगा, मैं ज्यादा जानना तेरे नालों। मेरा आएगा। इधर आ जा। एक पहले मैं सुनाऊं? तू ऐसे बैठ। तू किथे सुनाना है? शेर और मेरा आएगा। ओनू इथे बा, इत्थे मैं आवांगा, मेरा शेर आएगा। जा इथे बैठ, मैं तैनू दसा। तेनू मैं कहता चौचा, मैं तेन टक्कर मार दियांगा, तू मेरा शेर सुन ले। एनू मैं इथे बाऊंगा, फिर किथे? इथे मारो। नहीं हो, तू बहेगा इत्थे, तू इत्थे बहेगा। इत्थे मेरा शेर सुन। मैं ओनू शेर सुनावांगा, मैं सुनावांगा। एनू लेके आए तो मैं आपको दाद दे दूंगा। नहीं, आप तू सुनाइए। दाद ना दे। इधर आएगा, इथे मैं दसा, इथे बैठ। किथे? इत्थे। हाँ। मैं इत्थे। हाँ, उठे। इत्थे बैठ। इत्थे। शेर मेरा आएगा। पहले मेरा शेर आएगा। मेरा शेर होएगा। लेके तू से इन्हू इत्थे बाला, शेर फिर भी मेरा आएगा। शेर हो कहता है कि एनू फड़ के बहावा तैनू दस। मैंने चाहा तुझे, मैंने चाहा तुम्हें, तुमने चाहा किसी और, मैंने चाहा तुम्हें, तुमने चाहा किसी और को, खुदा करे तू जिसे चाहे वो चाहे किसी और। एक कोई शेर हैगा? हाँ। शेर सुन। इश्क की डोर कहां से कहां निकली? हाय हाय हाय, पहले मेरी फूफी निकली, फिर मेरी खाला निकली। वो तेरा तो खा सारा खानदान निकलिया। अच्छा।
اس کی داد کیوں نہیں دے رہا تو دے داد دے داد کیوں نہیں میں دینا دیتا ہوں۔ داد کیوں نہیں دینا اور ڈور پیچا لگ اس گیا۔ کی ڈور کہاں سے کہاں نکلی آئے محبت جس سے کی ہم نے 6 بچوں کی ماں نکلی یعنی کہ ہر پاسے تیری بدنامی ہے ہر پاسے تیری تباہی ہے اور میرے والوں بھی تیری تباہی ہے کہ تیرے سجے ویکھاں کھبے ویکھاں جتھے ویکھاں تو تیرے حسن دی کی تعریف کرا تیرے گندے والا ورگی جو ورگا منہ یہ شیر کہہ رہے یہ شیر ہے یہ شیر پڑھ رہے گا تے تو کیا جا پا رہا شرم نہیں آنے ڈالو تے تینوں نہیں آندی گی اوے شیر صحیح پڑھا مار دے تن پھر میں اینو مارا گا جنے تینوں داد دتی میں اینو مارا گا اور میری غلطی میں اینو مارا گا تو انہوں دادا دے رہے ہیں وہ شاعر ہے گا وہ شعر ہاں؟ تو اس نے سنایا ہے نا، چلو تو دسو باؤ دونوں کٹا شیر اچھا ہے گا بہت اچھا شعر جی، بہت اچھا شعر، لیکن آپ لوگ اس طرح سے بہیو نہ کریں، وہ بیچاری آپ سے ملنے آئی ہے۔ میرے محبوب زمانے میں کوئی تجھ کہاں ہاں تیرے جانے پہ میری جان پہ بنائی ہے، زندگی درد کی باہوں میں سمٹ آئی ہے، تم نے پرسوں کی روٹی نہیں کھائی ہے اور تمہاری تباہی ہے اور یہ عطائی ہے، اسے میں نہیں چھوڑوں گا اگر تم لاگے گا۔ تو ناظرین، یہ اب شاعر طبیعت ہو گئی ہے ان کی، اور یہ دونوں اب شاعر بننا چاہتے ہیں، لیکن شاعر یہ ہے نہیں۔ ابھی میرے ساتھ ایک بہت بڑی شخصیت بھی ہوں گی، اور لیکن میں تے نہیں چھڑاں گا، میں نہیں چھڑاں گا، میں گھر جا رہا میں بھوک لگی ہے میں تینوں روٹی بھی نہیں کھان دیاں گا، میں جانتا نہیں میں کرے خاندان چھڈ دے میں تینوں میں نہیں چھڑاں گا، تم مینوں نہیں جانتا میں کہڑے خاندان چ ہوئے گا وا، میں نہیں چھڑاں گا تینوں، نہیں چھڑاں گا۔ او یار ایکسکیوز می، رکیے ذرا، مجھے یہاں پہ ان کی اب جنگ لگی۔ اب بتائیں کیا مسئلہ ہے آپ کو؟ مسئلہ کی ہے بٹ صاحب، اے بڈھا دیکھو ہر ٹائم بےایمانی کردا ہے، ہر ٹائم میرے دل چ خوف نہیں گا خدا دا، اپنے شعر سنائی جاندہ میرا سنتا ہی نہیں، کیوں نہیں سنتا میرا؟ اوہو، کیوں نہیں سنتا؟ اور چند صاحب، نان حکیم صاحب، مہربانی مہربانی مہربانی۔ نان حکیم صاحب، بات یہ ہے کہ آپ لوگوں کی آپس میں کچھ صلح ہو نہیں گئی تھی؟ اور یار صلح ہو گئی بٹ صاحب، ہاں۔ لیکن پھر لڑائی والی گلاں کردا ہے۔ بے وقوفو، میں نے آج یہاں پہ ایک بہت بڑی شخصیت کو بلایا ہے۔ ایتھے پوری آ جائے گی؟ ہاں، آ جائے گی۔ اور یہ اتنے پیارے انسان ہیں، اچھا جی، اور ان کا اب میں جب آپ کو تعارف کروانے لگا ہوں نا تو آپ کو پتا چلے گا کہ وہ کون لوگ ہیں۔ وہ گانا سنا ہوا ہے تم نے؟ کون سا؟ میں ابھی سب کچھ آپ کو بتا۔ اچھا جڑا باہر کلیاں ہو رہی ہیں، ویلکم لکھا جا رہا ہے، اس مہمان کا؟ نہیں حکیم صاحب، نہیں۔ نان حکیم۔ او ہو میں بھول گیا، نان حکیم صاحب، میں نے آج جس شخصیت کو یہاں پہ بلایا ہے، جی جی، وہ ہمارے پاکستان کی ایک بہت بڑی شخصیت، جنہوں نے بچوں کے لیے، بڑوں کے لیے اتنا کام کیا ہے کہ حکومت نے ان کو نشان امتیاز دیا، اور انہوں نے ان کا کام پوری دنیا میں پاکستان کی خوشبو کی طرح پھیلا۔ ہاں جی، کیا شخصیت وہ تھے جناب صوفی غلام مصطفیٰ تبسم صاحب۔ بڑے لوگ، بڑے ہاں جی، ان کے آگے بیٹے جو ان کی دوسری نسل آئی جی، اس میں ان کے بیٹے جو تھے انہوں نے بھی بہت زبردست کام کیا۔ صوفی نثار صاحب، نثار احمد صاحب، صوفی نثار احمد صاحب، سادے استاد۔ اور اب ان کے بیٹے جاوید صوفی صاحب، ڈاکٹر جاوید صوفی صاحب آج ہمارے ساتھ موجود یہاں پہ؟ ہوں گے۔ ہاں، اور آپ کو بتائیں گے کہ شاعری ہوتی کیا ہے۔ اچھا جی، ہاں، انہوں کو میں بھی سیکھ لاں گا، وہ بڑے پکے ہیں۔ بالکل، اسی لیے میں نے ان کو بلایا ہے۔ میں تینوں جتاں گا۔ تو آپ تالیاں بجائیں گے تو وہ تشریف لائیں گے۔ ویلکم ویلکم، واقعی وہی نہیں، سر آئے، تشریف لائیں۔ واقعی وہی نہیں۔ السلام علیکم سر، جناب استاد جی کی حال ہے؟ میں تواڈے دادا جی دا بھی شاگرد ہے گا، ابا جی دا بھی تے تواڈا بھی۔ جی جی، ہوئے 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 ہوئے، ماشاءاللہ۔ گڑے صحیح نہیں ملے، خیر ناراض نہیں بیٹھے۔ نہیں نہیں، تیرے نہ ساری دنیا ناراض ہے، میرے نہ صحیح ملے۔ آؤ نا سر پلیز، ہیو اے سیٹ پلیز، ہیو اے سیٹ پلیز۔ ڈاکٹر صاحب بیٹھیں پلیز، بڑے پیارے لگ رہے ہیں، آپ ہیرو ہیں۔ آپ کو نہیں پتا آپ کیا ہے،
हमें पता है, ये भट्ट साहब को पता है, वो खराब कीमा खाने वाले को नहीं पता। डॉक्टर साहब इनको बचना है, ऐसा कर देगा थोड़ी हजामत कर देगा, नाई है क्या? ना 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 ना, हम इनकी हजामत नहीं करेंगे, इनके प्यार भरे मोहब्बत भरे शेर सुनेंगे जो भट्ट साहब आपसे बातें करेंगे। हम तो आपके नौकर हैं। डॉक्टर जावेद सूफी साहब जी जी। सर, कैसा लगता है जब इतने बड़े नामों में एक बच्चा इस दुनिया में आता है? तो कैसी फीलिंग होती है कि इतने बड़े नाम है और उनको कैसे मैनेज करना, उनको आगे उनका नाम कैसे चलाना है? वाह, अगर बचपन की भट्ट साहब, पहले तो बहुत शुक्रिया, आपने मुझे इधर बुलाया अपने प्रोग्राम में, और नाम ही बड़ा जबरदस्त है, टकाटक। टक टका टक टक टका टक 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 टका टक टक जी। टक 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 टिक टक। आपने जो कारीगर रखे हुए हैं जी, टकाटक वाले, ये अच्छा है कारीगर। ये भी कमाल ही हैं, और ऐसे औजारों से वैसे टकाटक बनती है। आपने इनको प्रोग्राम में रखा। और टकाटक, हम लोग समनाबाद में रहते थे जी, तो टकाटक बहुत दूर एक मार्केट थी, वहाँ टकाटक बनती थी, तो उसकी वहाँ से आवाज़ हमारे घर तक आती। अच्छा। जो दादा का घर था। तो आपने बात की बचपन की, जी, तो बचपन जो होता है ना जी, वो बच्चा जो होता है उसके नज़दीक, चाहे उसका बाप हो, दादा, वालदा साहिबा, कोई भी हो, वो अजीम दुनिया के लिए होते हैं। हमारे लिए तो जाहिर है बाप है, जी। दादा अब है। दादा जान जो थे वो जाहिर है बच्चों को अपने, जो दादा और दादी हमारी, उनकी जल्दी वफात हो गई थी। हमारी परदादी थी हयात उस वक्त, माशाल्लाह 100 से ऊपर उनके। तो दादा थे, वो भी 80 के करीब। उनके साथ जो था हमारा बचपन जो गुजरा है, तो हमें असल में थोड़ा सा जो मेहमान आते थे उनके शागिर्द, शायर, अदीब, दूसरे, तो मुझे बहुत बुरे लगते थे वो। अरे सूफी साहब, टोनी साहब, क्या कर रहे? उस वक्त छोटे थे ना, छोटे जो सच्ची जो बात है, क्योंकि वो हमारा वक्त ले जाते हैं। हाँ, बल्कि मेरे वाले साहब के, ये जेलसी फील करते होंगे ना कि ये सारा जवाद वसीम साहब भी उनके शागिर्द हैं, महमूद असलम साहब, राशिद महमूद साहब। ए कौन है जवाद वसीम के दी गल पे काटे? गुजरते देखते नहीं पई हुई। अच्छा, जवाद वसीम है, और यार है कि खराब हकीम है। ओए नान हकीम, ओए। अच्छा जी, नान हकीम है। इधर नान हकीम बने हुए हैं। हाँ, ये FC कॉलेज में उनके शागिर्द थे, महमूद असलम इनके साथ थे। तो ये भी जब ये आप अपने फादर की बात, वालिद साहब प्रोफेसर सुफी निसार अहमद, तो पढ़ाते थे। और थिएटर एक ज़माने में उनको शेक्सपियर ऑफ द पंजाब, खास तौर पे जब उन्होंने आजा आँखा वारिस, कोई शक नहीं सर, चांद की सतह पर, ये ड्रामे पे शैतान जो इन्होंने भी परफॉर्म किया था जवाद वसीम साहब। ये तो खैर चांद की सतह पर में भी थे, सारे तकरीबन ड्रामे इन्होंने किए। महमूद असलम ने शैतान में किया रोल, फिर आजा आँखा वारिस शाह में वारिस शाह बने एक दफ़ा, को बहुत दफ़ा हुआ। तो ये भी जब आते थे तो हमें यानी जेलसी सी होती थी, या कह लें कि कोई इतना वो पसंदीदा अमल नहीं था मेरे नज़दीक। जेलसी क्यों ना हो डॉक्टर साहब, रोटी बहुत खाते हैं। नहीं, वो अपने बच्चों से ना, दादा भी अपने शागिर्दों से, और मेरे जो वालिद थे वो भी अपने शागिर्दों से बेहद मोहब्बत करते। आजकल बच्चा समझ नहीं, अपना सक्का बच्चा, तेरे वांगू नहीं, मैं तेरा अपना अब्बा नहीं कहता कि सक्का बच्चा कहता, चलो जो भी ठीक है। और बहुत वक्त देते थे उन्हें, बड़ा एहतराम करते थे, प्यार करते। तो वो हमें देख के थोड़ा सा होता था कि हमें वक्त नहीं देते। मुझे याद है कि फैज साहब जो दादा के शागिर्द भी थे और दोस्त भी उनके, तो वो जब आते थे तो बहुत टाइम दादा के साथ, तो ज़्यादातर मुल्क से बाहर रहते थे या मसरूफ़ होते थे ज़्यादा, तो जब आते थे फिर बहुत कई घंटे बैठे रहते। तो वो और सूफी साहब और शायरी और बड़ी चीज़ें ज़ाती भी डिस्कस होती थी बच्चों के बारे में। तो वो फैमिली फ्रेंड्स कह लें जिस तरह से। तो मुझे बड़ा अजीब सा लगता था कि एक साहब आ गए तो हमारे दादा जो उनके साथ गपशप कर रहे, हमें कोई लिफ्ट ही नहीं करा रहा, क्योंकि वो बड़े संजीदा मिजाज के थे फैज साहब, खास तौर पे मैंने उन्हें देखा। तो वो कभी कभी मुस्कुराते थे ज़रूर बच्चों को देख के, बड़ी शफकत फरमाते थे, लेकिन वैसे संजीदा उम्र भी शायद जो मैंने देखा जब, तो अच्छा दादा उनकी निस्बत थोड़े से मुख्तलिफ थे, और बच्चों के साथ भी घुल मिल जाते थे, नौजवानों के साथ भी बहुत। उन्होंने तो बच्चों के लिए काम भी बेतहाशा किया ना, हाँ, उनके अंदर का बच्चा जो था ना, हाँ, वो जिंदा था। हाँ,
जो मैं समझता हूँ। मेरे शौक दा नहीं ਓਏ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਕਲਾਮ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਟੋਟ ਬਟੋਟ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਕਲਾਮ। एतबार तेनू आजा वेख मेरा इंतजार आजा मेरे शौक दा नहीं एतबार तेनू। वाह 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 वाह, चंद साहब कमाल गा दिया। डॉक्टर साहब, ये जो चंद इन्होंने साहब। गाया बहुत अच्छा गाया है। शकील चंद जो है वो मेरे नज़दीक एक गुलकार हैं। बाकी तो फिर बच्चों की रोटी के लिए इंसान है, सारा कुछ करना पड़ता है। अल्लाह अकबर। और कॉमेडी भी जाहिर है इनके बड़ी खूबसूरत करते और हैं। उन्होंने तो आप इधर और- बैठे ना, मैं आपके पास नहीं कोई बात नहीं, बाद में साफ कर लेंगे कुर्सी। आ जाओ बैठ जाओ, इधर आ जाइए। इधर आ जा, इधर आ जा, शुरू की जाए। अच्छा लगे तो ये जो इन्होंने गाया ना, मेरे शौक दनी तो बात, इसकी तारीख मैं आपको थोड़ी बताना। जी गुलाम अली साहब का एक हिस्ट्री थी कि वो भी दादा जो थे वो जब गवर्नमेंट कॉलेज से रिटायर हुए तो रेडियो ज्वाइन करते। 65 की जंग जो भी हुई उसकी भी बात करेंगे। तो उस वक्त वो रेडियो में एडवाइज़र थे, तो वहाँ पे गुलाम अली साहब भी रेडियो में मुलाजिम थे। और ये चूँकि बरकत अली खान साहब जो थे उनके शागिर्द थे, और दादा उनके बड़े मद्दाह थे बरकत साहब के, बरकत अली साहब के। तो दादा ने कहा कि गुलाम अली किधर हैं? किसी ने कहा जी ये गज़ल जो आपकी है पंजाबी की, यार उनके कोई 40s में लिखी होगी। तो मिर्ज़ा गालिब, क्योंकि दादा ने सारी उम्र फारसी पढ़ाई, उर्दू पढ़ाई, तो वो अमीर खुसरो का उन्होंने तर्जमा, मैं आप बताता हूँ आपको भी चल। लेकिन ये जो तर्जमा उन्होंने किया हुआ था, तो किसी ने कहा जी इसको हमने वो गवाना है किसी से। तो बहुत सारे नाम बड़े बड़े लोगों के आए और वो मौजूद थे लाहौर में, लेकिन दादा ने कहा जी गुलाम अली जो बरकत अली के शागिर्द हैं उनसे मैंने ये गवाया। वाह। तो गुलाम अली साहब वहाँ थे नहीं, हाँ वो गांव चले गए हुए थे अपने इलाके में। मतलब गुलूकारी छोड़ के वापस, बददिल होके वापस कुछ चले। थोड़ा सा ऐसा ही सिलसिला था, ये उन्होंने बताया। ठीक है, तो वो कहते हैं कि जी मैं जब वापस आया कोई किसी काम के मिलने वैसे उनसे, तो साल 1.5 साल पहले ये से ढूंढ रहे थे वो। तो जब आया तो उन्होंने कहा भाई जो भी है ये गा के जाना था। तो वो कहते हैं वो फिर मैंने गाई, हाय हाय। और वो ऐसे ही फिर मशहूर हुई कि पूरी उसे- दुनिया में सर, और पूरी दुनिया में। ये आज तक उनकी पहचान बनी हुई है। तो तेरे उन्होंने और बहुत सारा लिखा है, ये रंगीनी नहीं, मैं तो नौबहार। गुलाम अली साहब की बात कर रहा हूँ कि गुलाम अली साहब के लिए वो पहला सुपर हिट उनकी उनकी पेशकश जिंदगी थी, का पहला सुपर जो हिट। EME जो टॉप चार्ट में रहती है, उनकी जो LP होती थी वो टॉप पे रही कई साल। बड़ी बात। फिर उनकी जाहिर है फिर तो लाइन लग गई ना उनकी, उनके कमाल वो तो। अच्छा मुझे ये बताएं डॉक्टर साहब, कब आपने सोचा कि मुझे भी इस काम को आगे लेके चलना है? अच्छा भट्ट साहब, चूंकि मैं वो जिक्र कर रहा था तर्जमे का, सूफी साहब की आपने बात ही छेड़ दी, तो मैं जरूरी समझता हूँ कि एक आपको काम बता दूँ। जो अमीर खुसरो थे, फारसी के शायर थे बहुत बड़े, खुसरो देहलवी, और वो जो थे चंद साहब, जी जी जी। उनकी आपने वो तो सुनी होगी ना, ये रंगीनी है नौ बहार अल्लाह। ये रंगीनी नौबहार अल्लाह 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 चुकला ये रंगीनी। पढ़ी लिखी गल डॉक्टर साहब इसके साथ ना करें। जी जी। उसको क्या पता ये क्या कलाम है, क्या है। हाँ, जब 2 बड़े आदमी बोल रहे हैं चुप कर जाओ। तीसरे बड़े को खामोश रहना चाहिए। अच्छा, तो वो बात हो रही थी जी इसकी कि 100 गज़लें जो हैं अमीर खुसरो साहब, उनको उर्दू में ट्रांसलेट किया दादा ने। माशाअल्लाह। और गज़लों की सूरत मंजूम यानी तर्जुमा जो है, ये मैं समझता हूँ कि उनका एक ट्रिब्यूट भी था। जिनको पढ़ाते रहे वो खुसरो, बेदिल, फारसी के असातिज़ा थे गालिब से, और भी बड़े बड़े शायर हुए, उनको भी पढ़ाते। तो उन्होंने 100 मंजूम तर्जुमा जो किया उसमें से ये एक है। वाह। और इसमें कमाल बात यह है कि जो तर्जुमा है, जो असल गज़ल है फारसी की, उसमें अल्लाह अल्लाह रदीफ नहीं है। हाँ हाँ। अच्छा उसमें क्या था? उसमें रदीफ नहीं है, है ही नहीं। काफिया है सिर्फ। ओके ओके। यानी वो नौ बहार काफिया, कई होती है ना गज़लें बगैर रदीफ की होती हैं, तो वो पुरानी गज़लों में से जिसमें रदीफ नहीं होती, तो अल्लाह अल्लाह उन्होंने ऐड किया। वाह। वो समझ रहे कि वो मुझसे हुए हम कलाम अल्लाह अल्लाह, उसमें भी अल्लाह अल्लाह आया। यस। तो वो उन्होंने जब इधर ऐड किया तो उसमें मौसीकियत आ गई। और ये मैं समझता हूँ कि किसी तरह से भी वो मुझसे हुए हम कलाम अल्लाह अल्लाह, उसकी जो शोहरत थी वही तकरीबन नाहिद अख्तर को इस यस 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 गजल से मिली। बिल्कुल। जी डॉक्टर साहब, इतनी दूर से आप आए, चाय पियेंगे ना? हाँ जी। पापा अब ले और चाय दी
آپ بھی پی لیا کر کبھی. چلو چل کرو. آپ دودھ جلیبی کھائیں گے پئیں گے؟ میں اصل میں ذرا شوگر کے خلاف ہوں. اچھا میں بھی ویسے خلاف ہوں ہاں. لیکن آپ کے لیے میں کہہ رہا دودھ جلیبی آ جاتے تو اچھا تھا. تاکہ آپ پی لیتے. آپ تو جلیبیاں پانی چ پا کے کھانا تو مہمان نے کہ جو جلیبیاں کھا گئے بچے. کہ کم میں کھنگ دی دوائی پین آ لیا دودھ جلیبی نہ تیرا ٹھیکا لگ کیونکہ گیا. آپ کو پتہ ہی ہے میں ڈاکٹر بھی ہوں. جی MBBS کیے ہوئے مجھے کوئی تقریباً 40 سال ہونے والے. لیکن آپ نے میرا خیال ڈاکٹری کو بہت کم ٹائم دیا. نہیں، میں نے اچھا مجھے یہ بتائیں کہ کب آپ نے فیل کیا کہ اب آپ کو دادا کی مطلب جو لڑی ہے اس کو آگے لے کے چلنا ہے؟ نہیں، میں اصل میں بچپن میں تو کر ہی رہا تھا چائلڈ سٹار، چائلڈ ایکٹر کہہ لیں. منور ظریف کا، سلطان رائی صاحب کا اچھا. بچپن کے پہلی فلموں میں ہوتا تھا نا 5-7 سین ہوتے تھے. جی شروع میں بالکل بالکل. بچہ ہوتا ہے پھر وہ شرارتیں کرتا منور ظریف بن جاتا ہے. ہاں جی، ہاں جی. کوئی ذرا لڑائی والا ہوتا ہے تو سلطان رائی بعد میں بن جاتا ہے. ایویں پیچھے منڈا دوڑیا تو بڑا ہو گیا. ہاں وہ تو میرے والد بھی لکھ رہے تھے، منور ظریف صاحب سے بڑی دوستی. ہائے ہائے تو آخری فلم انہوں نے لکھی تھی کل کل میرا نام. ہائے ہائے ہائے. ایویں فلم سے کم کر رہا سی یہ بچپن دا رول بچپن دکھانا سی تے بچہ کو لبے نہ پھر سپ لے کے آندا ہے بچپن پھر انہیں کیتا. ہاں جی ہاں جی. ایک فلم چ انہوں نے بھی بچپن کیتا ہے. اچھا. ہاں جی بچپنا انہاں دا ہے. ہاں جی. ہاں. تے بندہ کوئی ہو رہے تے لومڑی دی شکل بنا کے انہوں نے پیش کیتا انہوں نے. اچھا ٹھیک ہے. اچھا اور وہ مہمان کا جواب تو سن ہاں لیں. سن لیا کرو. ہاں جی. مہمان مزہ آ رہا ہے ان کی باتیں جو ہیں. ہم تو نوکر ہیں آپ کے ڈاکٹر صاحب، ہم فین ہیں آپ کے. تو بڑی مہربانی. میں بتا رہا تھا کہ والد صاحب میرے پروفیسر تھے FC کالج میں، تو وہ فلم لکھنے کا ان کو شوق، اور تھیٹر بھی لکھا، ریڈیو بہت انہوں نے لکھا، ٹی وی پہ پنجابی ڈرامے، آج دی کہانی. لیکن ان کو شوق تھا فلم کا. تو منور ظریف سے صاحب سے ان کی دوستی ہو گئی اور کوئی 10-12 فلمیں وہ لکھ رہے تھے جب ان کی وفات ہوئی. تو اس کا ان کو بہت افسوس، میرے والد جو تھے. تو ان کا اتنا تھا کہ وہ خود بیمار ہو گئے، اور وہ پھر انہوں نے خیر واپسی کی تھیٹر پہ. پھر 10-12 بڑے کامیاب ڈرامے جو تھیٹر کا ریوائول ہوا. جو بالکل جی بالکل. میں تو کہتا ہوں ڈاکٹر صاحب اب ان ڈراموں کا ٹائم ہے. حکومت کو چاہیے جس طرح سے ہماری عظمہ بخاری صاحب جو ہیں وہ کر رہی ہیں اس پہ کام، تو عظمہ بخاری صاحب کو چاہیے کہ یہ والے صوفی نثار صاحب کے جو ڈرامے ہیں ان کو دوبارہ پیش بادشاہ کریں. میں نے آپ کی اللہ زندگی کرے، آپ کی بات بڑی ہوتی ہے. میں نے 3-4 دن پہلے ڈاکٹر صاحب سے مل کے میں نے ان سے ریکویسٹ کی کہ جو آپ کا مرتبہ ہے نا اس پاکستان میں کہ آپ کے دادا ابو کا نام، آپ کے پاپا کا نام، آپ کا نام، تو آپ باجی عظمہ بخاری صاحب کے پاس جائیں اور ان کو کہیں بیٹا یہ 2 نمبر ہال جو ہے پاکستان کا الحمرا مال پر یہ مجھے دو، میں تمہیں اصلی ڈرامے کر کے دکھاتا ہوں. کمال بٹ سب وہ نہیں، مسئلہ نہیں ہے. میں جب 2000 میں ایئر 2001 میں UK سے آیا جب، تو تھوڑا ٹائم تھا میرے پاس، تو میں نے الحمرا لیز پہ لیا تھا. اچھا. پورا کرایہ ہم دیتے تھے. اس میں ہم نے یہ سارے ڈرامے، آج آنکھاں وارث چانو، یہ تقریباً 70+ شوز، تقریباً 100 کے قریب. اور ایک دن تو ہم نے 3 شو بھی کیے. واہ. اس کا بھی کیے. وہ ایک اور ڈرامہ تھا لاڈا پٹی، اس کے بھی 3 شو ہم کرتے رہے. وہ بھی 50+ شوز چلے. تو میرا بڑا کامیاب. سر ایک ہسٹری ہے نثار صاحب کے ڈراموں کی، تو ایک ہسٹری ہے نا. لیکن مطلب اس کو تو میں جو آپ نے بات کی عظمہ بخاری کہ دیکھیں حکومت کے پاس بہت کام ہے کرنے. ایجوکیشن، صحت، لوگوں کی تعلیم، یہ امن و امان، سڑکیں بنا، پتہ نہیں کیا کیا ان کے پروجیکٹس ہیں. ابھی دہشت گردی ہے، ابھی دشمن سر پہ کھڑا ہے. ان کو چاہیے کہ یہ جو آرٹ کا محکمہ ہے جس نے ایجوکیٹ کرنا ہے، یہ جس نے لوگوں کو بتانا ہے کہ بھائی یہ ہے زندگی. یہ کلچر کا محکمہ جو ہے نا، خدا را یہ پہلے کبھی بھی یہ بیوروکریٹس کے پاس نہیں ہوتا. الحمرا جو ہے آپ کو اگر اس کی تاریخ، ہاں جی ہاں جی، تو یہ تاریخ کیا ہے کہ ایک ہندو خاتون تھی، اس نے ایک انڈیا جب برٹش انڈیا ہائے ہائے ہائے. تو یہ ڈونیٹ کیا تھا اس نے اپنا گھر کہ فنکاراں واسطے. کے آرٹسٹ. یہ جو ایک چھوٹا ہال ہوتا تھا 150 جی جی. یہ اس کا ڈائننگ ہال تھا. اس میں ہم لوگ ڈرامہ کرتے رہے. 78-9 میں نے بھی کیے ہیں. 5 روپے ٹکٹ ہوتی تھی پہلے، 10 روپے 5 روپے. اچھا، لیکن ہم نے جب کیا 78-79 تو یہ ہاؤس فل تقریباً جاتا تھا وہ. اچھا، وہاں پہ کام ہوتا تھا، ہر مہینے نیا ڈرامہ آتا تھا، اسکرپٹ آتا تھا، کیونکہ تھیٹر جو ہے وہ رائٹر سے جانا جاتا. آپ دنیا بھر میں دیکھ لیں، ابسن ہے، شیکسپیئر ہے، شیخوف ہے، مطلب رائٹر کے نام پہ ڈرامہ چلتا ہے.
اس کے بعد پھر ایکٹر آتا ہے اس کا ہاں۔ اور ڈائریکٹر جو ہے۔ اچھا اب یہ تھیٹر تو پہلے ہو گیا نا کہ رائٹر انہوں نے بیچ میں سے مائنس ہوا. سب سے بڑی بات جو کیوں ہوا کیونکہ بیوروکریٹ آ گیا. جیسے الحمرا کی بلڈنگ آپ کو شاید علم نہیں ہوگا کہ الحمرا کی جو بلڈنگ ہے وہ دادا نے بنوائی ایز اے اپنے پلے سے تو نہیں بنوائی لیکن یہ ہے کہ اس زمانے میں ظاہر ہے بنوائی وہ پریزیڈنٹ بنے جب آرٹس کونسل کے. اس زمانے میں یہ سرکاری نہیں ہوتا, یہ ایک آرگنائزیشن تھی پاکستان آرٹس کونسل اور یہ الحمرا جو تھا وہ رن کرتے. اس سے پہلے فیض صاحب رہے, اس کے سیکرٹری انور سجاد صاحب رہے. دادا جب پریزیڈنٹ بنے ہیں آئی تھنک غالباً 72 میں یا 73 میں, تو انہوں نے اس کو گرانٹ لی گورنمنٹ سے 3 کروڑ کی. مجھے یاد ہے نیر علی دادا نئے آئے تھے, ان سے یہ ڈیزائن کروایا. اس کا پورا سٹرکچر آپ دیکھیں نا چوائس کیسی کی نیر علی دادا صاحب, بالکل نوجوان تھے. یعنی دیکھیں ابھی وہ ماشاءاللہ حیات ہیں, تو اس وقت غالباً 30 سال کے ہوں گے یا جو بھی. ان کو وہ ڈیزائن ہمارے گھر پڑا ہوتا اور وہ جو ہال 1 ہے ان کی زندگی میں بن گیا ہوا دادا کی زندگی. ٹھیک ہے, اس کے بعد مارشل آیا تو تھوڑی دیر وہ لیٹ ہو گیا, لیکن وہ ہال اتنا زبردست وہ آئیڈیا تھا. ہال 1 میں ریوالونگ سٹیج بھی تھا. آج جو آپ تمثیل میں دیکھتے ہیں ریوالونگ, یہ وہاں پہ بننا تھا, اس کی جگہ ہے, ابھی بھی اس کی جگہ ہے جی سر, لیکن ابھی تک کسی گورنمنٹ نے نہیں لگوایا. اب کراچی آرٹس کونسل دیکھ لیں آپ تو کراچی گئے ہوں گے یہ جی جی کہ کراچی میں ان کا الیکشن ہوتا ہے, چاہے ایک ہی بندہ 20 سال سے وہاں پہ. نہیں ضیاء صاحب نے بہت کام کیا سر, بہت کام. نہیں وہ ناپا وہ اچھا بڑی سب سے بڑی زیادتی یہ ہوئی ہمارے ساتھ کہ ناپا اکیڈمی جو ہے لاہور میں ہوتا تھا سارا ایک مرکز. جب مشرف صاحب بنے وہ چونکہ ان کا تھا, انہوں نے ناپا اکیڈمی کراچی میں بنا دی. سارا جو ہے نا ثقافت وہاں چلی گئی. لاہور جو ایک گارڈ تھا ثقافت کا کلچر کا, وہاں پہ کوئی پرفارمنگ آرٹس اکیڈمی نہیں. الحمرا میں بن سکتی تھی لیکن بیوروکریسی بیچ میں آ گئی. وہاں پہ اگر آپ جائیں تو ناپا از رن بائی کون ہے, سمینہ احمد ابھی پہلے ضیاء محی الدین ہوتے تھے, یہ جو آپ کے راحت کاظمی صاحب, تو مطلب وہ کون رن کر رہا ہے ان کو, ناپا کو, فنکار رائٹرز. وہاں ناپا اور ہمارے ہاں چھاپا. تو چھاپا تو بہت اچھی بات, جب ناپ تو بہت اچھی بات. ہمارے جہاں چھاپا. جواد وسیم صاحب جو ہیں انہوں نے گریجویشن کی ہوئی ہے, پڑھے لکھے آدمی, انہوں نے بڑی زبردست بات کی ہے. اس کا اگر مطلب سمجھا جائے تو یہ کہ ناپ تول سے جب آپ نکل جائیں گے تو پھر آپ پہ چھاپے پڑیں گے. ایسے ہی جب رائٹر ہی نہیں ہے, کوئی کتاب ہی نہیں کس پہ آپ نے پرفارم کرنا ہے. اچھا اب یہ بات بیوروکریٹ, کوئی اچھا بیوروکریٹ بھی ہوتا ہے. جاوید قریشی صاحب تھے, بالکل شاعر تھے خود بھی, ٹھیک ہے. کوئی سیاستدان بھی ہوتے ہیں, حنیف رحمانی صاحب, لیکن اب نہ وہ سیاستدان ہیں, بہت کم ہیں جو آپ کو کوئی ایک شعر بھی پورا سنا دیں یا اچھا آپ میری کوئی فرمائش پوری کریں گے؟ جی جی ضرور. میں آپ سے نا کوئی چند پیارے سے خوبصورت سے, منہ ادھر کرو, خوبصورت سے پیارے سے شعر سننا چاہتا ہوں. اچھا کس قسم کے, یعنی بھائی یہاں پہ بڑا مسئلہ ہو گیا ڈاکٹر صاحب. وہ کہہ رہے ہیں میں بڑا شاعر ہوں, یہ کہہ رہے ہیں یہ بڑے شاعر. میں شاعر ہوں بڑا. تو آج کل ان کو شاعری چڑھی ہوئی ہے. آپ کو تو پتا ہے کہ میں بڑا شاعر ہوں, پھر کیوں یہ بات کر رہے ہیں؟ تم عمر میں بڑے شاعر ہو. اور بکواس بند کرو. جانے کیا سوچ کے ہر ظلم روا رکھا. کیوں کما جانے کیا سوچ کے ہر ظلم روا رکھا ہے. کیا میں پتھر ہوں جو قدموں میں صدا رکھا ہے. میں نے رکھا ہے فقط اپنی محبت کا برم, ورنہ ہر جائی تیرے پیار میں کیا رکھا. واہ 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 چند صاحب, واہ بہت اچھا. تعلیمات منافت. تیرے منہ ہو جا شیر اچھا لگتا ہی نہیں. تو شیر پڑھ 2 پتر اناراں دے, 3 وچ ہور پائے 5 پتر اناراں دے. شاعری کے پاس یہ اچھا جو جن سے آپ نے ریکویسٹ کی ہے ان کا شعر ان سے چلیں نہیں یہ اچھا پڑھ رہے ہیں. تو میں ایک نظم ہے وہ زاہد فخری صاحب کی, کدی تے پے کے جانی بیگم. واہ واہ. کدی تے پے کے جانی بیگم, کدی تے گولی ماموں نو مروانی بیگم. اے بھی اپنی بیگم نو کہنا کدی تے پے کے جانی جی. اچھا تو اسی طرز میں ایک میں نے چھوٹی سی لکھی ہے کہ مڑ پے کے جب بیوی چلی گئی, اب اچھا بیگم چلی گئی تو پھر کیا ہوتا ہے, یہ تو قدر از نعمت بعد از زوال. تو پھر کیا ہوتا ہے, وہ کہتا ہے کہ مڑ پہ کیوں آ جانی بیگم. یہ آپ دونوں کے لیے خاص طور پر. مڑ پہ کیوں آ جانی بیگم, چاڑو لالا تھک گیا ہوں,
ਲੀੜੇ ਕੱਪੜੇ ਮਲ ਮਲ ਥੱਕ ਗਏ ਆ ਹੁਣ, ਝਾੜੂ ਲਾਲਾ ਥੱਕ ਗਏ ਆ ਹੁਣ, ਲੀੜੇ ਮਲ ਮਲ ਅੱਕ ਗਏ ਆ ਹੁਣ, ਹਾਂ ਫਸ ਵੀ ਨੱਕੋ ਨੱਕ ਗਏ ਆ हाय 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 ਹੁਣ ਆ ਕੇ ਹੱਥ ਵਟਾ ਨਹੀਂ ਬੇਗਮ, वाह वाह ਮੁੜ ਪੇ ਕਿਉਂ ਆ ਜਾ ਨਹੀਂ ਬੇਗਮ। ਹਾਏ ਆ ਯਾਰ ਨਾਈ ਮੇਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਮਾਮੂ ਭੇਜ ਦੇ ਯਾਰ, ਅਸੀਂ ਬਾਕੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋ ਗਏ हैं। ਅਗਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ये ਦਾ- नाई है, हाँ जी हाँ, इनके लिए भी एक दो शेर बाद में मैं आपको सुनाऊं। ਮਿਹਰਬਾਨੀ। एक बंदे के अंदरों अंदरी मुक गए हैं हुन, ਹਾਏ पिछले अंदरों अंदरी ਮੁੱਕ ਗਏ ਹਾਂ। मुक गए गया हैं। हुन पिछले अंदर लुक गए हैं हुन। ਹਾਏ वाह, आए वाह, पिछले अंदर लुक वाह जी वाह। बांडे तो मुक दो बांडे दो मुक गए हैं हुन, ਹਾਏ होर ना सुकने पा नहीं बेगम, वाह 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 मुड़ मुड़ते पे पे क्यों क्यों आ नहीं बेगम। आ जा नहीं वाह, वाह। बेगम। और आपके लिए खास तौर पे कि वेड़े वाइपर ला बैठा हूँ, ਹਾਏ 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 मेरे वाइपर ਲਾ ਬੈਠਾ तेनू की पता वाइपर की होता है, झाड़ू दे बहनोई वेड़े वाइपर ला बैठा हुआ, तिलकन च डिग डगा बैठा हुआ, गिट्टा अपना तुड़वा बैठा, डॉक्टरी कम बाकी पिंडा बचा नहीं बेगम, मुड़ पे क्यों आ जा नहीं आ बेगम। नहीं बेगम। और आखिरी है कि गंडे छिलदियां हंजू डिगे, ਹਾਏ जरा ਹਾਏ कंसीव करें। ਗੰਡੇ छेल ਗੰਡੇ दिया। ਛਿਲਦੇ ਆ हंजू डिगे, सड़ियां अखां जद हंजू पूंजे, आए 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 वाह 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 वाह, ਵਾਹ वाह। ਵਾਹ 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 सड़ियां अखां जद हंजू पूंजे, मिर्चां लगे हो हादसी मेरे, ਹਾਏ अखां नू ठंड पा नहीं बेगम, ਹਾਏ मुड़ पे क्यों आ जा नहीं। वाह जी वाह आपने तो ਮੁੜ बेगम ਕੇ के ਕਿਉਂ ਆ ਨਹੀਂ ਬੇਗਮ ਤੇ ਅੱਬੂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਮਨਾ ਨਹੀਂ ਬੇਗਮ जी। फिर वो ताड़िया से ना वास्ते एक शेर सी कहने हाँ के जी। ये जहां भी गया ਆਹਾ टिंड करा के घर आया। ये जहां भी गया तो नाई अक्सर टिंड करके आने ये वो नहीं जरा करवा के आउंदा कहते ये जहां भी गया टिंड करा के घर आया, हाँ। बस यही बात थी अच्छी मेरे इस नाई। को फैल गई बात शनासाई के अदाई के। और डॉक्टरों के बारे में ये जवाब साहब आपके लिए हाँ, जी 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 हाँ जी। वो कह रहे फरमाइए कि डॉक्टरों के बारे में जी तो मैं खुद भी डॉक्टर हूँ लेकिन बारा चलता है सारा कुछ। तो वो कहते हैं कि प्रवीण शाकिर की इसी उसमें कि उसने उसने जलती हुई पेशानी पे बस हाथ रखा, बस हाथ हाय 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 उसने जलती हुई पेशानी पे बस हाथ बस रखा हाथ रखा और 6,000 ले ली फीस मसीहाई। मसीहाई बहुत जबरदस्त तो ये बहुत डॉक्टरों के जबरदस्त बारे में तालियां होनी चाहिए। अच्छा मैं आपको बता रहा था कि पैरोडी जो है या ये शेर को बिगाड़ना और उसको, तो ये बचपन से मेरे अंदर आया। वो कैसे आया? वो ऐसे जो मैं बता रहा था कि दादा के जो आते थे, बैठिए ना तशरीफ रखिए, मैं डॉक्टर साहब आपकी बात पे गिरा लगाना चाह ये रहा बाद में साड़ देंगे। मसीहाई की देख तरह मेरी आहिस्ता ठहर जा, तेरी तो उन्हें रोलना जरा कहिएगा लेगी मसीहाई की जरा मैं गिरा लगाऊंगा। उसने जलती हुई पेशानी पे बस हाथ रखा, हाँ उसने जलती हुई पेशानी पे बस हाथ रखा और 6,000 ले ली फीस मसीहाई। वो जो बाजार में मिलती थी 100 रुपए की, हाँ 10,000 ले गई उसी दवाई की। मेरे मुंह से क्या निकल गया? और जो रात को सारे कपड़ों की पंड बना के उठा के जा रही थी वो इसकी दाई। तशरीफ रखें, बाद में जला देंगे कोई। अच्छा जी डॉक्टर साहब। अच्छा, तो बात हो रही थी कि वो जो शायर दादा के शागिर्द भी थे, दोस्त भी थे उनके, वो आते दादा का टाइम बहुत लेते और मुझे वो लगता था कि भाई ये शायर लोग अच्छे नहीं होते। तो फिर वो बचपन से ना मेरे जहन में था कि वो मैं पैरोडीज लिखता था उनकी शेरों को बिगाड़ के। और वो अच्छा, फिर वो शौक ऐसा कि एक दिन मैं होता था, मैंने ज़्यादा टाइम तो डॉक्टरी को दिया, आपको पता यूके में मेरी ट्रेनिंग थी, तो मैं यूएई में रहा हूँ 14 साल। तो वहाँ मैं एक दफ़ा ऑयल कंपनी के साथ काम कर रहा था, एक जजीरे के ऊपर मेरी ड्यूटी थी। तो मुझे रात को फ़ोन आया डार साहब का, कहते यार टोनी मेरा निकनेम खालिद बासडार साहब। खालिद बासडार और साथ में ताहिर सबरनी, हमारे बड़े बड़े अच्छे वो वन मैन क्या आडे पैरोडीज गाने में माहिर। तो मैंने कहा रात को क्या हो गया, पाकिस्तान में कोई 2 बजे होंगे या 1 बजे होगा, वहाँ भी 12 बज गए। तो वहाँ तो जल्दी अच्छा खैर मैंने कहा जी क्या मसला हो गया, मैंने कहा कोई डॉक्टरी मशवरा करना है।
کہتے یار وہ گانا سنا وہ راحت کا، تو ان کو صحیح یاد بھی نہیں تھا، 2-3 گانے انہوں نے مجھے کہتے ہیں اس کی پیروڈی ہمیں چاہیے. ہم نے نیا پروگرام شروع کیا ڈارک اینڈ ڈارلنگ شو ایکسپریس نیوز، تو نیا ابھی شروع کیا تھا نا، تو ہم نے اس میں سوچا کہ ایک پیروڈی سانگ ہونا چاہیے. تو میرے ذہن میں تمہارا خیال آیا کہ وہ بچپن سے میں مشہور ہو گیا تھا اس میں پیروڈیز میں. اچھا ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ اب نیکسٹ کیا پلان ہے آپ کا؟ سر نیکسٹ تو یہ شکیل چند ایک ایکٹر ہیں جواد وسیم صاحب، یہ شکیل چند کے ساتھ میں ایک شو کر رہا ہوں صوفی ٹاک کے نام سے. یس یہ چھوٹا ایک چینل ہے سیٹلائٹ اسپیشل ٹی وی، تو اس پہ ہم یہ سنڈے کے سنڈے ریکارڈنگ کرتے ہیں اور وہ میرا چل رہا ہے. وہ لو بجٹ سا ہمارا ایک لائٹ کامیڈی سا ہوتا ہے، اس میں انفرٹینمنٹ ہے. اچھا اس کے علاوہ تھیٹر کا میرا ارادہ ہے، کیونکہ پاکستان ڈاکٹری تو میں باہر بھی کر رہا تھا، یہاں بھی کر رہا ہوں، لیکن مین میرا جو پاکستان آنے کا تھا وہ جیسا کہ تو بچوں کو پاکستان رہنے کا موقع ملے، دوسرا تھیٹر. لیکن تھیٹر کرنے کا ہمیں موقع نہیں مل رہا، تو پرائیویٹ ہالز تو نہیں انشاءاللہ مل جائے گا. اور اپنے پروگرام کا مشورہ لے لو، شکیل چند نو کر دیو، اینو رکھ لو بچ. ہاں بڑا گندا آدمی ہے. ہاں ان کو رکھنا چینل میں. ہاں شکیل چند نہیں اچھا ہے. مہربانی. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کے آنے کا. بہت سی مفید باتیں ہم نے کی، اور اسپیشلی صوفی غلام مصطفیٰ تبسم صاحب کے ساتھ سمجھ لیں یہ ایک ہمارا ٹربیوٹ چھوٹا سا ہو گیا. ان کو یاد کیا، اتنے بڑے کام کیے انہوں نے کہ وہ رہتی دنیا تک ان کا نام رہے گا انشاءاللہ. بہت شکریہ. ناظرین ابھی یہاں پہ ایک مشاعرہ بھی ہونا ہے، اور یہ دونوں میں سے کون شاعر ہے یہ بھی ہمیں پتہ چلے گا. کہیں مت جائیے گا. ابھی بہت بڑے شاعر سے بھی ہم بات کر رہے تھے، لیکن آج جب شاعری اس سطح پہ چلی گئی ہے اور سوشل میڈیا پہ جیسا میں نے آپ کو بتایا تھا، تو آج میں نے ایک ٹک ٹاکر کو بھی بلایا ہے. ان سے بھی پوچھتے ہیں کہ وہ اس زمانے میں کیا کرتے ہیں. تو آئیے ملتے ہیں سمرونا سے. سمرونا السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ جی اللہ کا شکر. خوب ٹک ٹاک بناتی ہیں آپ. جی ابھی میں آپ کا ایک ٹک ٹاک دیکھ رہا تھا، مجھے بڑی ہنسی آئی. شاعری کو بہت نیچے لے گئے ہیں مطلب ٹک ٹاک کے اندر، ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اس لیے کہ جو ٹک ٹاک بنانے ہوتے ہیں وہ ایزی ہوتے ہیں، اور شاعری مجھے اور وہ مطلب وہ شاعر تو ہوتا نہیں ہے، ایسے ہی ہے. سیدھی سی بات ہے. جی. تو اس نے کچھ بھی کہہ دیا اور شعر بن گیا. WhatsApp جبکہ شعر دیکھو چند شاعری میں پورا وزن ہوتا ہے. ہاں پورے ماترے لگاتے ہیں وہ شاعری کے اندر. یہ ان کا کیا نام لیا آپ نے؟ سمرونا. ہاں سمرونا. سمرونا سمرونا سنبھلونا، مجھ سے دل کی بات کہو نا. سمرونا سمرونا اور تیرا پھپھا بیٹھا ہے کرونا. سمرونا میں نے تم سے شادی کرنی ہے، تمہیں آتا ہے سینہ پر رونا. کہاں سے آئی ہیں آپ؟ ڈاکٹر صاحب ایڈی سنے لوگ کیوں بلاتے ہو؟ جی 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 بڑے اچھا جی. سمرونا میری طرف چہرہ کرو نا. ہاں سمرونا اپنے پھپھا کو دیکھ کے تھوڑا سا رونا. سمرونا ہاں کرو، ہونا نہ ہونا بات کی بات ہے. سمرونا یہی کچھ ہی ہوتا ہے نا سوشل میڈیا کے اندر. تو اسی لیے اب مجھے ڈر ہے کہ یہ کسی دن ٹک ٹاکر بھی انہوں نے بن جانا ہے، تو کافی پیسے ارن ہو جاتے ہیں. جی بالکل. تھوڑے کھول کے بول گرفتار ہوئی. جی بالکل ایسا ہی ہے. آپ کتنے پیسے کما لیتی ہیں؟ بتا. پیچھے ٹیکس والے لگواؤں. بتا دے یہ اس پہ ٹیکس بھی نہیں لگتا، یہ لوگ باہر سے ہی پیسے آ جاتے ہیں. اچھا جی. ہاں یوٹیوب سے جو پیسے آتے ہیں وہ تو بس چھوڑ دو تم. اچھا جی. کتنے پیسے کماتی ہو؟ انہوں نے بولا تو ہے چھوڑ دیں. نہیں چھوڑ تو دیں گے، لیکن آپ کو تو پکڑنا ہے نا. بڑا بڑے خربوزے لگا منہ ہے تہاڈا. آئے کتوں تسی؟ ٹک ٹاکر ہو؟ جی. کی ٹک ٹاک تے بناؤندے ہو تسی؟ جو ٹک ٹاک ہوتے ہیں وہی بناتے ہیں. وہ ایسے کر کے جو نہیں اس سے تو بہتر ہی بناتے ہیں جیسے آپ بنا رہے ہیں. اچھا جی چلیں بات کریں. آپ ماشاءاللہ کافی صحت ہے کڑی دی، موڑے دی چھوٹی بہن لگ رہی ہے. حکیم صاحب. نان حکیم. مجھے بھول گیا تھا نان حکیم صاحب. بھولنا ہے تو آپ کی اب شاعری کی طبیعت میں کچھ کمی آئی؟ آپ لوگوں کو کچھ
नहीं मैं तो पता लग गया कि मैं बड़ा बड़ा शहर है, मैं तो किताब लिख रहे तो हैं। करा लें जरा आपकी बैतबाजी। तो दीवार नहीं लिख सकता, किताब कितों लिखेगा? समरोना जी मेरे साथ डायरेक्ट हो ना, चला चल कर और कर हो मैं होना परोना आ बिट्टू। अच्छा, हाँ। मुझे अपनी बाहों में परोना। अरे आप हैं। समरोना मैं थक गया हूँ, मुझे जाकर सोना। हाँ, समरोना तो 2 घंटे मेरे ना खलोना। आप हैं। समरोना में बड़ा खूबसूरत है, मुझे ना खोना। हाँ है समरोना, अपने हाथों से पकड़ के मुझको धोना। आओ। समरोना बाजार जाते हैं ना मेरे से, ऐसा लाते हैं गंदा खिलौना। हाय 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 आ आ आ समराना, नहीं समरोना, नहीं वो तेरा फुफा बुलाना। बदामा हो ना कौन आप मामा। देख ले बाबू नहीं क्या नहीं है? नहीं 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 नहीं, जीत गए जी। नान हकीम साहब के लिए तालियां जी। नान की नान हकीम जीत गए। नान की जीत गए। हार गई तो मम्मी हार गया। नहीं मैं जीत गया हूँ, ये ट्रॉफी मेरी हुई। अच्छा सरोना जी, तुसी ये दसो कि रोटी की नहीं खाते हो? नहीं रोटी नहीं खाती। रोटी नहीं खाती कि धोखे खानी हो, जी शॉपर खानी? नहीं रोटी खानी है तो तेरी इतनी सेहत। नहीं रोटी नहीं खाती, अच्छा क्या खाती है? चावल खाती हूँ। समरोना जी। मैं तुम्हें ना सहरा में प्लाट लेके दूंगा, वहां बड़ा मजा आता है चांद देखने का। सके बच्चे तेरी जान नूं रोंदे ने, ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਨਾ ਲੱਗੀ। ठीक। मैं तेन सही कह रहा, जिन्नी मोहब्बत तेन मैं कर सकना, एक शायर तेन कोई भी नहीं कर सकता। नहीं आपकी भी नहीं चाहिए। कितनी प्यारी आंखें हैं तुम्हारी, इसमें डूबने को जी चाहता है लेकिन मैं डूब नहीं सकता। पिछली बार मेरा चप्पू बेच रह गया। आओ कि समरोना मुझे ना खोना, पछताओगी वरना। हाँ, दादा फूल गवाच गए तो फिर ढूंढ दे। दादा बू अभी हो गया दादा दादा दादा। जी नाजरीन, इसी के साथ आपसे इजाजत लेंगे। आज के प्रोग्राम को यकीनन आपने बहुत एंजॉय किया होगा और आज हमारे गेस्ट भी, उनकी बहुत दिलचस्प बातें थी। और जनाब इसी तरह आप हमें अपना फीडबैक देते रहिए, इंशाल्लाह प्रोग्राम बेहतर से बेहतर होगा। अल्लाह हाफ़िज़।